बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक खातून ने ऐसा मज़े का सवाल किया है, अच्छा मज़े का मेरे लिए है, उनके लिए मज़े का नहीं है। वो अपनी बहू से मुसलसल बेइज्जती करवा रही है। सोती उठती नहीं है, ये उठाते नहीं है, खाना वाना पका के रख कर फिर उसको बुलाते हैं, और तो भी वो बक बक। पिछले दिनों तो ये हुआ कि अपने घर गई, वापसी पे आकर उसने इनकी इतनी बेइज्जती की कि अल्लाह माफ़ करे, वो कहते हैं ना स्वाद आ गया, तो ये उल्टे वाला है। यानी इतनी बेइज्जती करा के तो बंदे की बस हो जानी चाहिए, पर उनकी अभी नहीं हुई। तो फिर मैंने उन्हें क्या मशवरा दिया बताता हूँ। उससे पहले मेरे पास जनाब कायनात हर्बल की ऑफ़र आई है, ग्रैंड ऑफ़र। क्या शानदार ऑफ़र है ये, 20 सितंबर तक है। और इनमें कि इनके जो प्रोडक्ट हैं, 3 मास्क हैं, यानी वेजाइनल वाइटनिंग मास्क, अंडर आर्म्स वाला मास्क और वाइटनिंग वाला, जो फेस वाइटनिंग वाला मास्क, इन सब की इसमें है एक पैकेज। दूसरा साबन और स्क्रब। साबन इनका जो एक्नी सोप है, और स्क्रब इस वक्त मेरे पास नहीं है। इसमें है तीसरा हेयर सीरम और हेयर ऑयल, दोनों मंगवाने पे है। अच्छा जनाब, साबन और स्क्रब दोनों इकट्ठे मंगवाएं तो जो रायती कीमत है वो 2000 है, और चारों मास्क मंगवाएं तो रायती कीमत 3500 है। और अगर ये दोनों यानी मास्क और स्क्रब और साबुन इकट्ठा मंगवाएं तो 5000, और इस तौर पर हेयर सीरम और हेयर ऑयल उसमें शामिल कर लें तो 7000। देर मत कीजिए, अभी कॉल कीजिए 0341657826 और अपना ऑर्डर बुक कराइए। ये ल्यूक्रेटिव ऑफर सिर्फ रबीउल अव्वल के महीने में 20 तारीख तक है। अच्छा जी, अब आते हैं ये बच्ची का नाम। उन्होंने कहा कि एन एहसान मेरा नाम बता। तो मैं बेटा आपका नाम जो भी है, नीलम है, नुमाना है, नाइमा है। इनकी वालदा नहीं है, बड़ी बहन है, और ये अपने भाई के लिए ब्याह के लाई है बहू। और उसने आते ही, और मैंने उनसे उम्र पूछा तो उन्होंने कहा कि 36 साल। तो अल्लाह माफ़ करे, काफ़ी उम्र रसीदा खातून है जो ब्याह के लाई हैं। इस उम्र में लड़की को बहुत अक्लमंद होना चाहिए, नादान नहीं होना चाहिए, बेवकूफ़ भी नहीं होना चाहिए। अब उसने जब घर से वापस आई है और आके लड़ाई करने के साथ उसने अपने मियाँ का गिरबान पकड़ लिया और कहा कि मुझे तलाक दो, मुझे तलाक दो और मुझे तलाक दो। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि हम उसको बसाना चाहते। उससे पहले उन्होंने जो जो उसकी कहानियाँ मुझे सुनाई वो सारी इरिटेटिंग भी, तकलीफ दे भी। तो वो सारी बच्चियाँ या वो लड़के और ख़ानदान जो ऐसी बदतमीज़ और बदतहजीब लड़कियों को बसाना चाहते हैं, उनसे मुझे पूछना है कि आपको बेइज्जती कराने का चस्का है, कोई लपका है, क्या तकलीफ है? यानी एक चीज़ आपके लिए बनी नहीं है। She is misfit for your family. She is misfit for relationship. She is misfit for respect and regard and love. यानी ये औरत जो इतनी जुबानदराज हो, इतनी बदलिहाज हो, इतनी कीना परवर हो और इतनी लंबी उसकी जुबान हो, तो क्या अपने मियाँ को वो रत्ती बराबर राहत पहुंचाती होगी, उसको खुशी देती होगी? ये औरत तो कभी जुबान मुंह में डालती नहीं होगी, वहां भी रात को भी, दिन में अपनी, यानी आप सोचें सास नहीं है, ससुर नहीं है, कोई बोझ नहीं है रिश्तों का। ऐसे में एक बहन है जिसने इसे पसंद किया, लाड इसके उठाए। वो कहती थी कि सोती रहती है और मैं उसको उठाती नहीं हूँ। खाना वाना बना के सफाई सुथराई करके तो फिर इसको दिन चढ़े 11 साढ़े 11 बजे उठाती है कि उठ जा और नाश्ता कर लो। तो ये उठते हुए भी बकबक करती है। इनफैक्ट वो औरतें जो नाकदरी होती हैं, जो बेवकूफ़ होती हैं, जो बसना नहीं चाहती, तो उनके ये कारे होते हैं, वो ये बसने वाले काम नहीं हैं। तो इनको मेरी तो बिल्कुल क्लियर राय है कि जो मुंह से मांग ले डिवोर्स, उसकी बात की कदर करनी चाहिए। उसको वो तोहफा मांग रही है, उसको तोहफा दे दे, बिना किसी जिद के, बिना कोई बात लटकाए, बिना लड़े। उसने आपका गिरबान पकड़ा, आप चुप करके जाइए। वहाँ स्टाम्प पेपर वाले से 100 रुपये का स्टाम्प, उन्हीं पर लिखा हुआ मजमून होता है, और उसमें डिवोर्स साइन कीजिए, अंगूठा लगाइए, और उसको ना सिर्फ उसके हाथ में दे दीजिए, उनके घर में भिजवा दीजिए। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। और उसके बाद मियाँ को उस घर से
ذرا 2-4 گھنٹے کے لیے چلے جانا چاہیے. انفیکٹ یہ جو شوق ہے اگر آپ پورا نہیں کرو گے تو لوگوں کے سامنے کتنی دفعہ آپ نے تماشا بننا ہے. جب یہ شور گھر میں مچتا ہے تو کیا آس پاس والے سارے بہرے ہوتے ہیں؟ ان کے کان بند ہوتے ہیں. اگر آپ کی بہن کے بچے بھی ہیں اور وہ بھی یہ دیکھ رہے ہیں تو آپ ان کی یادوں میں کیا دے رہے ہو کہ ایک جو خاتون ہے اس طور پہ بدتمیز، بد تہذیب، لاؤڈ بھی ہو سکتی ہے جس کا اب تصور بھی نہیں کیا جا سکتا. تو میری بہت سارے لوگوں سے ملنے اور دیکھنے کے بعد یہ اوپینین بڑی پختہ بن گئی ہے کہ جو منہ سے مانگے اسے کبھی انکار نہیں کرنا چاہیے. منہ سے تو خیرات مانگے تو اسے انکار نہیں کرنا چاہیے. یہ تو پھر طلاق مانگ رہی ہے تو بسم اللہ کر کے اس کو دے دینی چاہیے اور اچھے طریقے سے دے دیں، لڑے بنا. جب فارغ کر رہے ہیں تو پھر جھگڑنا، پھر تانے، پھر اس کے گھر والے آئیں، باقی آئیں، اس پہ پھر اب آپ نے بیک فٹ پہ نہیں جانا، اس کو واپس نہیں لینا، اسے پھر انجوائے کرنے دیجیے. یہ بہت برا ہوتا ہے اگر کوئی خاتون عقل کے پیچھے ڈنڈا لے کے، سوٹا لے کے پڑ جائے. یہ پڑھی لکھی بھی عام طور پہ کرتی ہیں، ان پڑھ بھی کرتی ہیں. ان پڑھوں کا یہ زیادہ وتیرہ معمول تھا، پڑھی لکھی ہیں پھر تھوڑی لحاظ کرتی ہیں. پر شاید ایک عمر کا وہ حصہ جب آپ، جیسے وہ کہتے ہیں نا مالن خولیا ہو جاتا ہے لوگوں کو، مالن کولیا پنجابی میں مالی خولیا کہتے ہیں. تو یہ کوئی جملہ ہے کہنے والا کہ آپ اپنے ہی بسے بسائے گھر کو جس میں ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے اور آپ ان کو اکسا رہے ہو کہ اس کا بم پھوڑو، اور یہ کوئی انعام ہے، یہ کوئی اکرام ہے، یہ گلے میں ہاتھ ڈلوانے کے لیے آپ مطالبہ کر رہے ہو کہ مجھے دو. پر بے وقوفوں کے سر پہ سینگ نہیں ہوتے، اگر ہوں تو ان کے ساتھ لٹکنا نہیں چاہیے، ان سے جان چھڑا لینی چاہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. زندگی کسی سڑک کی طرح ہے، نہ تو سڑک سیدھی ہوتی ہے ہمیشہ اور نہ ہی اس میں سے ہم جمپ آنے باز آتے ہیں. معاملات ہوں، رشتے ہوں، تعلقات ہوں، ایکسپیکٹیشن ہوں، اتنی جگہوں پہ انسان کے دل کو دھچکا لگتا ہے اور دل دکھی ہو جاتا ہے. پر ہمارے آس پاس دکھوں کو چننے والا کوئی نہیں ہوتا، ہمیں حوصلہ دینے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، کوئی رستہ دکھانے والا بھی کوئی نہیں ہوتا، اور یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہوتا. جب وہ میرے پاس کاؤنسلنگ کے لیے آتے ہیں، مینٹورنگ کے لیے آتے ہیں، ہم پورا 1 گھنٹہ آپ کو سنتے ہیں، یہ آدھا گھنٹہ بھی ہو سکتا ہے. پاکستان میں، پاکستان سے باہر، جہاں جہاں صبح 9 سے رات 9 تک 1 گھنٹے کے سلاٹس میں لیتا ہوں، اور اس میں صرف آپ کی باتیں سنتے نہیں ہیں، آپ کو بہترین حل بتاتے ہیں. یہ کاؤنسلنگ پیڈ ہوتی ہے، اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ ہی کے مطالبے پہ، آپ ہی کی خواہش پہ اور آپ ہی کی مرضی پہ ہم چھٹیوں کے دن بھی کاؤنسلنگ کے لیے آن رکھتے ہیں. سو عید کے دنوں میں بھی جب آپ اپنے گھروں میں اپنے اس مسائل والے گھر سے دور ہوں گے اپنی اماں ابا کے پاس، تو وہاں بھی آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. 0300 946 8746 0332 746 8746. پاکستان میں ہو یا پاکستان سے باہر، عید کی چھٹیوں میں ضرور رابطہ کیجیے گا تاکہ آپ کے دکھوں کو ہم محبت کی چمٹی سے ایسے کر کے اٹھا سکیں اور آپ کو راستہ بتا سکیں تاکہ آپ کی زندگی کا سفر آسان، سہل، خوشگوار اور بہت اچھا ہو.